बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। ट्रकों के पीछे एक जमाने में लिखा हुआ था, हम देखते थे कि वक्त ने एक बार फिर मुझे दुल्हन बना दिया। तो जी हाँ, पाकिस्तान में अब सियासतदान भी दुल्हन बन रहे हैं। ये कह लें कि इलेक्शन ने और कहां से कहां लाकर खड़ा कर दिया, मुफादात ने, डील्स ने या मामला फहमी ने, जो भी आप कह दें। अलीम खान और जहांगीर खान तरीन जैसे लोग, जी हाँ, ये बड़े नाम हैं और काफी हार्ड टाइम देते थे एक जमाने में मुस्लिम लीग नून को, नवाज शरीफ साहब को, मरियम नवाज साहबा को। अब ये 10 मिनट की वीडियो में वो तमाम क्लिप्स मैं आपको दिखा तो नहीं सकता, लेकिन आपको बहुत अच्छे से याद है। यानी पूरी की पूरी शरीफ फैमिली और शरीफ खानदान के खिलाफ वो स्टेटमेंट्स देते थे और बड़ी बड़ी बातें और ब्लो द बेल्ट तक बोलते थे। और देखे वक्त ने कहां से कहां ला खड़ा किया। आप यकीन जाने, उसी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज की तस्वीर लगाकर इस वक्त लाहौर की सड़कों पर अलीम खान साहब और ओन चौधरी साहब वोट मांग रहे हैं। ऊपर मियां नवाज शरीफ साहब की तस्वीर, अलीम खान साहब के साथ मरियम नवाज की तस्वीर। इसी तरह मरियम नवाज साहबा MNA के लिए उस हल्के से और अलीम खान साहब MPA के लिए। पीछे नवाज शरीफ साहब की तस्वीर है, उन्होंने उकाब का निशान उसी पोस्ट बैन लगाया और उन्होंने शेर का निशान उसी पे लगाया। अब आप ये देख लें, उनका वोट मांगा जा रहा है जिनके खिलाफ मुहिमजोई की जाती थी, और फिर आज उनका नाम लेकर वोट मांगा जा रहा है। ऐसे इससे एक बात तो समझ आ गई, एक सबक तो मिलता कि इन लोगों की अपनी कोई पहचान नहीं है, ना पहचान थी ना पहचान है। पहले ये इमरान खान साहब की तस्वीर लगाकर वोट मांगते थे। ओन चौधरी साहब तो जिंदगी में पहली बार इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने लगे, मगर पहचान इनकी इमरान खान। और अब ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा की तस्वीर लगाकर वोट मांग रहे हैं। मगर मतलब मोहताजगी उस वक्त भी थी, मोहताजगी इस वक्त भी। तो बहरहाल ये सब इनको पता है बहुत अच्छे से, ये तो ये तस्वीरें न लगाते अगर मामला सिर्फ कारकर्दगी का होता। और ऐसी बहुत सी चीजें यहाँ हैं। अब तो क्या कह के मैं भी थक गया और आप समझ समझ कर भी बोर हो गए कि ये चीजें कहाँ जाके फाइनल हुई थी। कोई तस्वुर और सोच में था? जी हाँ, हम आपको बार बार बता रहे थे ये सारी चीजें एक स्क्रिप्ट का हिस्सा है जिस पर इस वक्त अमल हो रहा है। ईरान के मामले में एक अहम पेशरफ्त हुई है, उसके साथ एक और पाकिस्तान में पेशरफ्त हुई है, वो भी मैंने आपको बतानी है। वो ये कि हमारे वजीर खारजा साहब ना युगेंडा वगैरह में किसी मुल्क में थे, तो वहीं पर वो दौरे पे थे, वहीं उनकी ईरानी हम मनसब से गुफ्तगू हुई है जी। और ईरान ने अपना मौक़िफ़ दिया कि जी जैशुल अदल थी पाकिस्तान में, जिसके ऊपर हम लोगों ने हमला किया था, और ये दरअसल पाकिस्तान ईरान के अंदर बहुत ज्यादा कार्रवाइयों पे मतलूब थी, तो इसलिए हमने ये हमला किया। तो वजीर खारजा ने बड़ा जबरदस्त जवाब दिया, बहुत उम्दा जवाब दिया। उन्होंने ईरानी वजीर खारजा को कहा कि अगर आपके पास ये इंटेलिजेंस इत्तलात थी पाकिस्तान को देते, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे, पाकिस्तान की अफवाज ये ऑपरेशन करती और निपट लेती इन सबसे। और आपको और हमारा तो एक मुआहदा भी है 2012-13 में कि दोनों ममालिक की सरजमीन कभी भी एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। अगर हुई तो हम एक दूसरे के साथ इंटेलिजेंस शेयर करेंगे और दुश्मन का कला कमा करेंगे। तो पाकिस्तान ने ये कहा, और ये भी कहा कि खित्ते में किसी भी मुल्क को ये इजाजत नहीं होनी चाहिए कि किसी मुल्क की दरअंदाजी करे और वहां से किसी मुल्क के ऊपर हमला करे। और हाँ, ये भी बावर कराया कि इस इश्तियाल अंगेज कार्रवाई का जवाब ये पाकिस्तान के वजीर खारजा कर रहे हैं, पाकिस्तान उसका जवाब देने का हक महफूज रखता है। तो अब देखते हैं चीजें किस तरफ जाती हैं, लेकिन हाँ, पाकिस्तान में किसी न किसी तरफ जरूर जा रही है। ये जरा गौर से सुनिए। तशवीशनाक मामला यह है कि ईरान के साथ पाकिस्तान की कशीदगी हुई, ईरान ने एक ड्रोन अटैक किया, पाकिस्तान सफारती सतह पर भी उसका जवाब दे रहा है। पाकिस्तान ने GHQ में मीटिंग भी बुला ली और पाकिस्तान ने यह भी कह दिया कि हम जवाब का हक महफूज रखते हैं। लेकिन पाकिस्तान के बड़े मामला फहम दानिश्वर लोग इस सिलसिले में क्या कह रहे हैं, जरा वो सुन लें, आपको बहुत सी चीजों का अंदाजा हो जाएगा। हमारी ईरान से कोई जंग तो नहीं छिड़ गई, ऐसा मामला तो नहीं हो गया ना कि पाकिस्तान की सारी फौज अब ईरान बॉर्डर पे चली जाए और फिर ईरान का मुकाबला करे। ऐसा मामला तो कुछ नहीं हुआ ना हमारा। हम इसको तरीके से, एक जबरदस्त तरीके से जवाब के साथ हम कर सकते हैं। तो मामले तशवीशनाक ये है
کہ پاکستان کے جو دانشور ہیں نا، اور کیا ایسے حالات ہو گئے کہ پاکستان کے الیکشن ملتوی ہو جائے، اتنی سیریسنس ہو گئی ہے؟ نہیں، ایسا تو نہیں ہے. تو ہمارے دانشور صاحب صحافی کیا کہہ رہے ہیں جی، جو بڑے معاملہ فہم ہوتے ہیں، کامران خان صاحب کہتے ہیں کہ انتخابات فوری مؤخر ہو جانے چاہیے. پاکستان کے سینئر ترین صحافی کہتے ہیں کہ پاکستان میں انتخابات فوراً مؤخر ہو جانے چاہیے. پاکستانی افواج کل کی بھیانک پیش رفت اور ایرانی حکومت کے پاکستان پر اعلانیہ حملے کے بعد پاکستان کی افواج ملک کے گلی کوچوں میں انتخابات کی سیکیورٹی فراہم کریں گی یا پاکستان کی سرحد پر لاحق جنگ کے حقیقی خطرات سے نپٹیں گی. ملک پہلے ہی 10 سال خطرناک دہشت گردی کی لہر کا شکار رہا ہے. بے اعتبار الیکشن کی نہیں، پاکستان کو سیکیورٹی اور معاشی استحکام اور ترقی کی ضرورت ہے. دیکھ لیں آپ جی، کامران خان سے یہ بات خود سے بول سکتے ہیں جب سپریم کورٹ نے پتھر پر لکیر کہا ہو انتخابات کو، جب الیکشن کمیشن نے کہا ہو کہ ہماری جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں، لاجسٹکس ہیں، وہ تمام مکمل ہو چکے ہیں، جب امریکہ میں بیٹھ کر پاکستان کے آرمی چیف نے یہ کہا ہو کہ ہماری لاجسٹکس جو ہے اس پر کام ہو رہا ہے، الیکشن ہر حال میں 8 فروری کو ہوں گے. کچھ دن آگے پیچھے ضرور سوچ سکتے ہیں، لیکن اب وہ بھی خطرے کے بادل اس کے ہٹ گئے تھے. اچھا جی، یہی بات ڈاکٹر دانش نے بھی کی ہے، اور بالکل سیم اسی طرح کی. انہوں نے ٹی ٹی پی کا خطرہ بتایا، حالات سازگار نہیں ہیں، موسم بتایا، اور کہا کہ ایران والا بھی معاملہ ہو گیا، اور اس وجہ سے پاکستان کے سیاستدان، بیشتر بزنس کمیونٹی اور عوام کی اکثریتی رائے کا یہ مطالبہ ہے کہ انتخابات ملتوی کر دیے جائیں. تو آپ حیران ہوں گے کہ یہ دونوں سینئر صحافی بھی ہیں، اینکر پرسن بھی ہیں، دانشور بھی ہیں. میں دونوں کو بہت اچھے سے جانتا بھی ہوں، مجھے بہت حد تک اندازہ بھی ہے. تو ان کی گفتگو مجھے نہیں لگتا کہ ان کی مرضی کی ہے. آپ دیکھ لیں، آپ خود اندازہ لگائیں، مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا یہ کون چاہ رہا ہے، یہ کن کے قریب لوگ ہیں. تو آپ کو بہت بہتر اندازہ ہے کہ یہ میسج کر کے یہ ٹیسٹر دیا گیا ہے، یہ ٹیزر دیا گیا ہے، عوام کو چیک کیا گیا ہے، سپریم کورٹ کو چیک کیا گیا، الیکشن کمیشن آلریڈی چیک ہے. تو اس کا اندازہ لگانا اتنا مشکل نہیں ہے. آپ دیکھیں چیزوں کو کس طریقے سے نتھی کیا جا رہا ہے. آپ ایران کو جواب دیں یا ملک کو ہی بنیادی حق سے محروم رکھنے کی بات کر رہے ہیں. آپ ایران کو جواب دیں، آپ ملک کو ہی خطرات سے آپ علیحدہ کر رہے ہیں. مجھے صرف یہ سمجھ نہیں آئی. تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی ہے معاملہ، آخری وقت تک انہوں نے وہ ٹکٹکی لگا کے رکھنی ہے الیکشن کے اوپر. کوئی پوچھے تو صحیح ان سے، بھائی کون ہوتے ہو؟ مامے ہوں پاکستان کے جو الیکشن ملتوی کرانا چاہتے ہو؟ تو یہ چیزیں بہت غور طلب ہے. ٹھیک ہے، کوئی بھی چیزیں اچانک نہیں ہوتی پاکستان میں، ہر چیزوں کے پیچھے بہت سے کانسیکوینسز ہوتے ہیں. ادھر نگران پرائم منسٹر انوار اللہ کاکڑ صاحب نے عمران خان صاحب سے متعلق اپنی پوزیشن کلیئر کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کسی سیاسی دشمنی کی وجہ سے جیل میں نہیں ہے، کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ان کے ساتھ نہیں ہوئی. وہ 9 مئی کے فسادات میں ملوث یا اکسانے والوں کی میں شامل ہے، اس وجہ سے وہ جیل میں ہے. بھائی اگر میں انوار اللہ کاکڑ صاحب سے کہتا ہوں کہ 9 مئی کا کون سا کیس عمران خان صاحب کے اوپر ہے؟ 9 مئی کا ایک کیس ابھی چلا تھا جس پہ عمران خان صاحب جوڈیشل ہو چکے ہیں، یعنی عدالت نے بھی ان کو جو گلٹی پروو نہیں کیا، وہ ضمانت کے اہل ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ 9 مئی کا کون سا کیس ہے عمران خان صاحب کے اوپر؟ بہرحال وہ اپنی پوزیشن کلیئر کریں کہ کل کو کچھ مجھے نہ کہہ دیں. یہ پوزیشن ہے. رہی بات آج کی کرٹن ریزر کی، تو اہم چیز یہ ہے کہ آج میاں محمد نواز شریف صاحب پہلی بار انتخابی مہم پہ اتر رہے ہیں، اور یہ واحد جلسہ ہے جہاں ان کے ساتھ مریم نواز بھی ہیں. ادروائز ان کا وینیو ہمیشہ چینج ہوا کرے گا. حافظ آباد سے، جی ہاں، یہاں کہتے ہیں کہ نون لیگ کی پوزیشن تھوڑی کمزور ہے، لیکن سارا افضل تارڑ صاحب یہاں سے ہیں، اور نواز شریف اور مریم نواز دونوں جا رہی ہیں جی الیکشن کمپین میں. دیکھتے ہیں وہ یہاں اس پہلی تقریب میں کیا کہتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک پر ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.